अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कई साल पहले डॉक्टर जाकिर नाइक का यजीद के हवाले से मौक़िफ़ सामने आया, जिसके बाद उन पर बहुत तनकीद हुई और उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपने उस मौक़िफ़ को दोहराया भी नहीं। इसके बावजूद बहुत से लोगों ने उन पर तनकीद की और उन पर फतवे भी लगाए। हालांकि गुज़िश्ता 2 दिन पहले अहले तशय्युओं के स्कॉलर शहनशाह नकवी साहब ने भी उन पर स्टेज पर बैठे तनकीद की, जो कि मुनासिब नहीं था। और इसके अलावा और भी बहुत से शरपसंद अनासर हैं जो डॉक्टर जाकिर नाइक से हसद करते हैं, वो उन पर तनकीद करते रहते हैं। इस पर मुफ्ती तारक मसूद का क्या मौक़िफ़ है, उनकी ज़रा गुफ्तगू सुने, इस पर बात करते हैं। ये जो यजीद के रज़ी अल्लाह अन्हु वाला मसला है, मैं यजीद को रज़ी अल्लाह अन्हु कहने का कायल नहीं हूँ। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने जो रज़ी अल्लाह अन्हु कहा, मैं उससे इत्तिफाक नहीं करता हूं। नहीं कहना चाहिए था कि ऐसे मुतनाज़े शख्स को जिसके दौर में हजरत हुसैन का कत्ल हुआ है। तो लेकिन ये एक तारीखी वाक़या है, इसमें अगर डॉक्टर जाकिर नाइक से गलती हुई है तो मिंबर पे उनका नाम लेके कीचड़ उछालने के बजाय उनकी खिदमात, जो दूसरी खिदमात हैं, उनको सराहना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए भाई किसी तरीके से मुलाकात हो तो इंसान उन तक अपना पैगाम पहुंचा दे कि हज़रत आपकी जो तहकीक है यजीद के बारे में, हम उससे इख्तलाफ करते हैं, हम उससे मुत्तफिक नहीं हैं और ये बड़ा हसास मौजू है, मुसलमानों के जज्बात मजरू होते हैं। आप लानतुल्लाह ना भी कहें तो कम से कम रज़ी अल्लाह अन्हु ना कहें, या इस टॉपिक को छेड़े ही नहीं। डॉक्टर जाकिर नाइक ऐसे आदमी हैं कि उनसे कोई तमीज़ से बात करे मुदल्लल, तो वो अपनी पिछली बात से फौरन रुजू कर लेते हैं। वो ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि मैंने जिन उलमा की भी डॉक्टर साहब से मुलाकात हुई है, वो कहते हैं कि हक परस आदमी है, गलती करते हैं मगर रुजू करने में पसो पेश बोलो भाई नहीं करते। तो जब आपको पता है कि एक आदमी हक परस्त है, दीन की तबलीग कर रहा है, दीन की दावत का काम कर रहा है, अगर उससे गलती हुई है, क्योंकि ये तारीखी वाकया है, उन्होंने जो किताबें पढ़ी हैं मुमकिन है वो पूरी ना हो, इसलिए रजी अल्लाह अन्हु कह दिया। आप कह सकते हैं कि हजरत हुसैन के कातिल को कैसे रजी अल्लाह अन्हु कह सकते हैं? भाई वो कातिल मानते ही नहीं। वो अलग बात है कि था या नहीं, मैं तो मानता हूं इस दर्जे में नहीं कि डायरेक्ट कत्ल किया, इस दर्जे में कि यजीद के दौरे हुकूमत में कत्ल हुआ है और यजीद ने कातिलों को सजा नहीं दी, ये बहुत बड़ा जुर्म है। तो लेकिन ये तारीखी वाकया है, इसमें किसी की तहकीक दूसरे की तहकीक से बोलो भाई। अगर डॉक्टर जाकिर नाइक हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु से माज अल्लाह नफरत का इजहार करे या ये कहें कि उनका कत्ल माज अल्लाह सही हुआ है, फिर डॉक्टर जाकिर नाइक काबिल मलामत होगा और ये गलती काबिल मुआफी नहीं होगी। यजीद का मसला एक तारीखी वाकया है जिसमें दलाइल इसी तरफ है कि यजीद मुजरिम था, मगर इसका जुर्म ये किसी पर मुश्तबे हो सकता है। अगर किसी से गलती हुई है तो आप बैठ के तमीज से उससे बात कर सकते हैं। हमारे मुआशरे में तमीज से बात करने का रिवाज, कोई मिंबर पे एक बात करेगा और थाड़ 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 तोपे लेके उसके खिलाफ, गैर मुस्लिम हंसेंगे कि यार तुम्हारे आपस में ही ये इख्तलाफात हैं और तुम एक दूसरे को माफ नहीं करते तो हमें कहां से माफ करोगे। तो हमारा मुल्क अभी इस किस्म के टकराव का मुतहम्मिल बोलो भाई नहीं है। पहले मुल्क में बड़े फड्डे चल रहे हैं, तो इसलिए जो भी इस किस्म की चीजों को में जज्बातियत का शिकार होते हैं, सोशल मीडिया पे हमारा फर्ज है कि हम उनकी हौसला अफजाई नहीं करें और उनको बताएं जो भी अल्लाह के रसूल को मानने वाला है वो कभी भी गुस्ताख रसूल नहीं हो सकता। सब मुसलमान अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं। ताबीरात में कभी कभार जबान क्या होती है, तो इसलिए कि अगर उलमा रहनुमाई न करें, सोशल मीडिया पे लोगों के फिर बड़े जहरीले कमेंट्स हैं, उससे और ज्यादा नफरतें फैल रही हैं। हर आदमी अपने फिरके को लेके ना अब उसको मौका मिल गया है। कोई भी ऐसा, जैसे कोई कमजोर पिट रहा हो ना कहीं, अब उस कमजोर ने आपके पैसे भी लिए हुए थे, बल्कि एक ताकतवर पिट रहा हो, फर्ज करें उसने आपके भी पैसे लिए हुए थे, तो आप उसको मार सकते नहीं थे। अब क्या हुआ है कि वो लोग उसको कूट रहे हैं, तो आप भी जाके उस पर चोरी का इल्जाम लगा के थप्पड़ मार। मकसद चोरी नहीं होती, मकसद होता है कि इसने जो है ना मेरे पैसे देने। तो हर आदमी जो है ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क का दावा करके एक बौछाड़ कर रहा है। इससे खतरा यह है कि मसलकी इख्तलाफ कहीं बहुत ज्यादा बढ़ ना जाए, जिसके मुसलमान अभी तहम्मुल नहीं कर सकते। जो भी हक बात है उसको बयान करना चाहिए और इस तरीके से उस पर कमेंट्स करें कि एक दूसरे के जज्बात गालियां वालियां न दें, और जो है ना बड़ी तमीज से कि भाई गलत, ये ऐसा नहीं है जैसा हम समझ रहे हैं। मुसलमान सब अल्लाह उसके रसूल के चाहने वाले ही होते हैं।
تعبیر میں بیچاروں سے کبھی غلطی, جیسے جنید جمشید بیچارے سے ہو گئی تھی. تو یہ بڑا حساس ٹاپک ہے. اللہ تعالیٰ اس امت کو, ابھی وہ سنا کہ اعلان کیا ہے کہ وہ کسی اہل حدیث کو لے گا ہی نہیں چینل میں, عامر لیاقت صاحب نے کوئی اعلان کیا ہے. اس سے اور پھر قواریت بڑھے گی کہ بھئی جب باقی آ رہے ہیں تو یہ کیوں نہیں آ رہے, شیعہ آ رہے ہیں, بریلوی آ رہے ہیں, دیوبندی آ رہے ہیں, تو وہ کیوں نہیں آ رہے. تو اس سے یعنی یہ ایسا, یا تو یہ کسی کی سازش ہے علماء کو آپس میں لڑانے کے لیے, اور اگر سازش نہیں بھی ہے تو بہرحال اس حرکت سے کون خوش ہو رہا ہے؟ شیطان. اور نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ میں پہلے ہی اس کا قائل نہیں تھا کہ اس طرح علماء کو بٹھا کے نا مرغوں کی طرح لڑایا جائے آپس میں. یہ فروعی مسائل مدرسوں میں ہونے چاہیے, اور اگر بحث ہو بھی رہی ہے تو ایک دوسرے کے احترام کے ساتھ تمیز کے دائرے میں ہونی چاہیے. تو ناظرین, مفتی طارق مسعود کا جو موقف ہے وہ بھی سامنے آیا, اور مفتی طارق مسعود کا یا جتنے بھی اچھے علماء کرام ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کوئی فرشتہ نہیں ہے, وہ انسان ہے, ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے اور لوگ ان سے اختلافات کر سکتے ہیں, لیکن عزت کو ملحوظ خاطر رکھا جائے, کیونکہ ڈاکٹر ذاکر نائک وہ ہیں جنہوں نے کم و بیش 11 لاکھ لوگوں کو مسلمان کیا, اور ان کی ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے, اور وہ بھی وہ غلطی جو انہوں نے ریپیٹ نہیں کی, اس پر ان کی توہین کی جائے, ان پہ فتوے لگائے جائیں, یا کچھ شر پسند عناصر کچھ جو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے حسد کرتے ہیں, خود تو وہ اس لائق نہیں ہے کہ وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی طرح اسلام کی خدمت کر سکیں, اپنے دین کی خدمت کر سکیں, تو وہ اسی جیلسی, اسی حسد کی وجہ سے ان پر تنقید کرتے ہیں اور موقع تراشتے ہیں کہ کوئی ڈاکٹر ذاکر نائک کے منہ سے ایک چھوٹی سی غلطی ہو جائے, کوئی غلطی ان کے منہ سے کوئی لینگویج کی مسٹیک ہو جائے, کوئی ورڈنگ کی مسٹیک ہو جائے, تو وہ اس کو پکڑ کے فتوے لگانے شروع کر دیتے ہیں. ناظرین, اب ڈاکٹر ذاکر نائک کا موقف کیا ہے؟ ان کا کہنا ہے کہ کچھ ائمہ کرام کا لکھنا یہ ہے کہ یزید نے ڈائریکٹ حضرت حسین کو شہید کرنے کا حکم نہیں دیا تھا, تو لہٰذا ڈاکٹر ذاکر نائک کہتا ہے کہ یہ بات کنفرم نہیں ہے, ہسٹری کرسٹل کلیئر نہیں ہے. تو اس پر اب ہونا کیا چاہیے کہ کچھ ائمہ کرام کا کہنا ہے کہ یزید نے ان کو قتل کرنے میں وہ ملوث نہیں تھے, تو لہٰذا ان کے نزدیک اگر دیکھا جائے تو یزید کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے. تو دوسری طرف ایک موقف یہ ہے کہ یزید نے ہی حکم دیا تھا, اور اگر یزید نے حکم نہیں دیا تھا تو جب پھر شمر نے حضرت حسین کو شہید کیا تو پھر شمر کا سر تن سے جدا کر دینا چاہیے تھا, جو کہ میرا بھی موقف یہی ہے. لیکن ناظرین, یہ موقف کی بات ہے, ڈاکٹر ذاکر نائک نے کوئی فتویٰ نہیں لگایا, کوئی مہر نہیں لگائی. ان کو لگتا تھا کہ ان کے نزدیک رائے یہ ہے, کیونکہ ائمہ کرام کا یہ کہنا ہے, کچھ ائمہ کرام کا. لیکن ناظرین, ڈاکٹر ذاکر نائک کبھی بھی فرقہ واریت میں نہیں پڑھتے, نہ ہی وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ امام اچھا ہے, یہ امام برا ہے. وہ کہتے ہیں میرے نزدیک سارے ائمہ کرام جو ہیں وہ عزت کے قابل ہیں, انہوں نے دین کی خدمت کی, لیکن اختلافات ہو سکتے ہیں. تو ڈاکٹر ذاکر نائک کا بیسیکلی جو پروفیشن ہے, جو ان کی گرپ ہے, جو پرفیکشن جس میں مہارت وہ رکھتے ہیں, وہ ہے تقابل ادیان, یعنی کہ مذاہب کے درمیان میں وہ کمپیریزن کرتے ہیں, مذاہب کے درمیان میں وہ مباحثہ یا مناظرہ کرتے ہیں, نان مسلمز کو وہ سوالات کے جوابات دیتے ہیں, جس کی وجہ سے دیکھا ہم نے کہ اسلام کو کتنا جو ہے وہ پوری دنیا میں عزت ملی, اسلام کو کتنا فروغ ملا, اسلام کی کتنی خدمت کی گئی, اور اسلام کی کتنی عزت بنی پوری دنیا میں کہ اسلام ایکسٹریمزم پر نہیں جاتا ہے, اسلام بہت پیارا اور خوبصورت اور فلیکسیبل مذہب ہے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے جو کیا, میرے خیال سے صدیوں میں ایسا بیٹا مائیں پیدا کرتی ہیں, اور ایسا کوئی بھی اس وقت ان کے مقابلے کا, ان کے پائے کا اسکالر نہیں ہے. اب ڈاکٹر ذاکر نائک کا جو موقف ہے اس سے مجھے بھی اختلاف ہو سکتا ہے. میں بھی یہی کہتا ہوں کہ یزید کسی نہ کسی طرح ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ملوث تھا, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ڈاکٹر ذاکر نائک پہ فتوے لگانے شروع کر دوں, یا ان کو میں سٹیج پر بٹھا کر ان کی توہین کرنی شروع کر دوں, ان کو مہمان بلا کر میں ان کی انسلٹ کروں یا ان کو لیکچر دوں. تو یہ مناسب بات نہیں ہے. ناظرین, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ رائے کا اظہار کریں. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.